बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। मोहतरम नाजरीन सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे छोटे छोटे आमाल की जो ज़बान पर तो बहुत हल्के होते हैं, यानी इनका करना बहुत आसान है और मीज़ान अमल में बहुत भारी हैं। हत्ता कि एक छोटा सा अमल भी आपको जन्नत की ज़मानत दिलवा सकता है। नाज़रीन, हम समझते हैं कि जन्नत हासिल करने के लिए ये ज़रूरी है कि रहबानियत इख्तियार कर ली जाए, यानी हर टाइम दिन हो या रात अल्लाह अल्लाह ही की जाए। लेकिन हमें ये नहीं पता कि छोटी छोटी नेकियों में अल्लाह पाक ने इतने बड़े बड़े अजर रखे हैं। इन तमाम नेकियों, इन तमाम छोटे अमाल के बारे में जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक देखें, जिनके करने से जन्नत वाजिब हो सकती है। नाज़रीन, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो कुरान पाक की एक आयत सीख कर सुबह करे तो ये तेरे लिए 100 रकात नफल पढ़ने से अफजल है। और अगर इल्म का एक बाब या एक मसला सीख कर सुबह करे, चाहे इस पर अमल करे या ना करे, ये इस बात से बेहतर है कि तू पूरी रात 1000 रकात नफल अदा करे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम जन्नत के बागों से गुजरो तो चर लिया करो। साहबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, दुनिया में जन्नत के बाग कौन से हैं? आपने इरशाद फरमाया, दीन की मजलिसें जन्नत के बागात हैं। सुबहान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी कोई एक मसला या 2 मसले, 3 या 4 या 5 मसले सीखे जिनको अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फ़र्ज करार दिया है, इनको सीखा भी और सिखाया भी, तो अल्लाह ताला इसको जन्नत में दाखिल कर देंगे। इसी तरह एक दूसरी रवायत में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल सदका ये है कि मुसलमान आदमी इल्म सीखे और फिर अपने मुसलमान भाई को सिखाए। हज़रत कबीसा बिन मखारिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए कबीसा, तुम्हें यहाँ क्या चीज़ लाई है? मैंने अर्ज किया, मेरी उम्र बहुत हो गई है, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं। मैं आपके पास इसलिए आया हूँ ताकि आप मुझे कुछ सिखाएं जो मुझे फ़ायदा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए कबीसा, तुम जिस पत्थर, ढेले और दरख्त के पास से गुजरे हो, उसने भी तुम्हारे लिए दुआए मगफिरत फरमाई है, तुम्हारे इल्म की तलब में निकलने की वजह से। सुभान अल्लाह। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मस्जिद की तरफ जाता है और इसका इरादा दीन सीखने या सिखाने का होता है, तो इसको इस हाजी जैसा सवाब मिलता है जिसका हज कामिल हो, यानी कोई जनायत या दम ना आया हो। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इल्म की तलब में निकला वो अल्लाह के रास्ते में जिहाद में है हत्ता कि घर वापस लौट आया हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स तलब इल्म में अपने घर की दहलीज पार करता है, फिर वो जूता पहनता है, मोजा पहनता है या कोई कपड़ा पहनता है, तो इसके गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने किसी बातिल के बतलान को जाहिर करते हुए खुदराई से परहेज किया, इसके लिए जन्नत के माहौल में महल बनाया जाएगा। और जिसने हक को साबित करते हुए खुदराई से परहेज किया, इसके लिए जन्नत के दरमियान में महल बनाया जाएगा। और जिसके इखलाक अच्छे हुए, उसके लिए जन्नत के सबसे आला दर्जे में महल बनाया जाएगा। सुभान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी फौत होता है तो इसके अमल भी मुनक़ते हो जाते हैं, मगर 3 चीज़ों के सवाब इसको हमेशा मिलता रहता है, अगरचे वो इस दुनिया से चला भी जाए। नंबर 1, सदका जारिया, यानी मस्जिद, मदरसा, मुसाफिर खाना, अस्पताल वगैरह बनवाया, या वो इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जाए।
مرنے والے کی تصنیف تدریس وغیرہ سے، یا اولاد صالح یعنی روحانی یا جسمانی جو اس کے لیے دعا کرے یا ایصال ثواب کرے۔ حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے تھوڑا سا علم بھی سکھایا اس کو عمل کرنے والے جتنا ثواب دیا جائے گا، لیکن عمل کرنے والے کے ثواب سے ذرا برابر بھی کمی نہیں کی جائے گی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، ہماری نظر میں سب سے بڑا سخی یا سخاوت کرنے والا صرف وہی انسان ہو سکتا ہے جو اللہ کے راستے میں اپنا پورے کا پورا مال خرچ کر دیتا ہے۔ لیکن جانیے حدیث کی روشنی میں کہ سب سے بڑا سخاوت کرنے والا کون ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں سب سے بڑے سخی سے بھی بہت بڑے سخی کا پتہ نہ بتا دوں؟ اللہ تعالیٰ ہی سب سے بڑے سخی سے بہت بڑے سخی ہیں، اور میں اولاد آدم میں سب سے بڑا سخی ہوں، اور میرے بعد انسانوں میں سب سے بڑا سخی وہ شخص ہے جس نے علم سیکھا پھر اپنے علم کو لوگوں میں پھیلا دیا۔ یہ روز قیامت اکیلا ایک امت کی شکل میں قبر سے اٹھے گا، اور وہ آدمی بھی سخی ہے جس نے اپنی جان کی اللہ کے لیے میدان جہاد میں سخاوت کی، حتیٰ کہ اس کو شہید کر دیا گیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی قسم، تمہاری رہنمائی سے کسی ایک شخص کا ہدایت پانا تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ افضل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں عرب سرخ اونٹوں کو سب سے زیادہ بڑی دولت سمجھتے تھے، کیونکہ وہ ان کے دودھ کو پینے کے کام میں لاتے تھے اور گوشت کو کھانے کے کام میں لاتے تھے۔ اون کو لباس کے لیے اور سفر کا کام بھی انہی سے لیتے تھے، وہ ایک ان کی زندگی کی اکثر ضروریات ان سے پوری ہو جاتی تھی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ اس شخص کا چہرہ تر و تازہ رکھے جس نے ہم سے بلا واسطہ یا بالواسطہ کوئی دین کی بات سنی، پھر اس کو اسی طرح سے پہنچایا جس طرح سے اس کو سنا تھا، کیونکہ بعض وہ لوگ ہیں جن کو بات پہنچائی جا رہی ہے وہ سننے والے سے زیادہ لائق اور زیادہ حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے پوچھا، میں رات کو تہجد پڑھوں یا علم دین لکھوں؟ فرمایا، علم دین لکھو، کیونکہ علم دین کے لکھنے والے کا نفع اس کو خود بھی ہوتا ہے اور اس کے بعد والے آنے والے انسانوں کو بھی ہوتا ہے، لہٰذا علم کا لکھنا تہجد سے بھی افضل ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال سے ایک دن ارشاد فرمایا، اے بلال جان لو۔ عرض کیا، یا رسول اللہ کیا جانوں؟ فرمایا، جان لو جس نے میری اس سنت کو زندہ کیا عمل کر کے یا لوگوں میں اس کی اشاعت کر کے، جس کو میرے بعد اس دنیا سے رخصت ہو جانے میں کسی زمانہ میں چھوڑ دیا گیا ہو، تو اس کو اس شخص کا ثواب بھی ملے گا جس نے اس سنت کے احیاء کے بعد اس پر عمل کیا، بغیر اس کے کہ عمل کرنے والے کی ثواب میں کچھ کمی نہیں کی جائے گی۔ اور جس نے کوئی گمراہ کن بدعت دین میں نئی بات ایجاد کی جس کو نہ اللہ نے پسند کیا ہو نہ اس کے رسول نے، تو ان پر ان لوگوں کے گناہوں کا بوجھ بھی ہوگا جنہوں نے اس بدعت پر عمل کیا۔ یہ بوجھ لوگوں کے گناہوں کے بوجھ سے کچھ کم نہ ہوگا۔ اللہم احفظنا منہ، واللہ اعلم۔